हमारे इस YouTube चैनल के सेगमेंट फास्ट न्यूज में आप तमाम का इस्तकबाल है। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कमेंटों में बहुत ज्यादा खबरें। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को और देखते हैं आज की ताजा तरीन खबरें। इसराइल लिबनान के बीच 10 रोज़ा जंगबंदी का आगाज़, नेतन्याहू और जोसेफ ऑन की होगी जल्द मुलाकात। इसराइल और लिबनान के दरमियान 10 रोज़ा जंगबंदी का आगाज़ हो गया है। बीती शाम यानी जुमेरात और जुमे की दरमियानी रात अमेरिकी सदर ट्रंप ने जंगबंदी का ऐलान किया। ताहम जंगबंदी के आगाज़ के बाद भी लिबनान में इसराइल की जानिब से हमलों की खबर है। लिबनान की सरकारी खबर रसा एजेंसी के मुताबिक जंगबंदी शुरू होने के तकरीबन आधे घंटे बाद इसराइल की जानिब से ख़याम और देबिन की दही इलाकों में गोलाबारी की गई। वक्फे से जारी इसराइली गोलाबारी की वजह से जंगबंदी के ऐलान के बाद अपने घरों को लौट रहे अफराद को बाखबर करने के लिए लिबनानी फ़ौज ने वार्निंग दोहराई। इसराइल की फ़ौज ने जुमे की सुबह एसोसिएट प्रेस को बताया कि वो जनूबी लिबनान में गोलाबारी और तोपखाने से फायर करने के इत्तलात का जायजा ले रही है। लिबनान के सदर जोसेफ ऑन ने इस मुआहदे का खैर मकदम किया, जबकि इसराइली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने इसे अमन का तारीखी मौका करार दिया है। अबनाए हरमुस में अमेरिका का 2222 करोड़ का ड्रोन तबाह। ईरान के साथ कशीदगी के दौरान अमेरिका का $238 मिलियन यानी तकरीबन 2222 करोड़ रुपये मालियत का निगरानी ड्रोन गिरकर तबाह हो गया। 9 अप्रैल को अबनाए हरमुस में इस वाक़े की खबर पहले ही सामने आ चुकी थी और अब अमेरिकी बहरिया ने भी इसकी तस्दीक कर दी है। MQ-4C ट्राइन नामी इस ड्रोन पर किसी किस्म का हमला नहीं हुआ, बल्कि तकनीकी खराबी की वजह से ये गिरकर तबाह हो गया। इस वाक़े में किसी जानी नुकसान की इत्तला नहीं है। बैनुल अक़वामी फ़िज़ाई हुदूद में अबनाए हरमुस के ऊपर गश्त के दौरान टाइटन ने अचानक इमरजेंसी कोड जारी किया। इसके बाद ये 50,000 फीट की बुलंदी से 10,000 फीट तक नीचे आ गया और फिर रडार से गायब हो गया। अमेरिकी नेवी सेफ्टी कमांड ने इसे क्लास ए मिशाप करार दिया है, जिसका मतलब होता है कि $2 मिलियन से ज़्यादा का नुकसान या तैयारी की मुकम्मल तबाही। अमेरिका ने इस हादसे की तस्दीक तो कर दी है, लेकिन ये नहीं बताया कि किस मुकाम पर पेश आया। टाइटन ड्रोन अमेरिकी बहरिया के जदीद बगैर पायलट की फ़िज़ाई निज़ामों में शामिल है, जिसे बुलंद परवाज़ी और तवील फासले की निगरानी के लिए तैयार किया गया है। यह अहम समंदरी रास्तों में जहाज़रानी और फौजी सरगर्मियों की निगरानी में कुलीदी किरदार अदा करता है। इस ड्रोन का नुकसान अमेरिकी बहरिया के लिए एक बड़ा धचका माना जा रहा है। खास बात यह है कि यह वाक़या अमेरिका और ईरान के दरमियान जंगबंदी पर इत्तेफाक के बाद पेश आया है। बगैर तार बरक़ी की मुंतकली, फिनलैंड का इनकलाबी तजुर्बा, तवानाई के शोबे में नई उम्मीद। शुमाली यूरोप का मुल्क फिनलैंड तवानाई के शोबे में एक इनकलाबी कदम उठाते हुए बरक़ी को बगैर तार के मुंतकिल करने की जदीद टेक्नोलॉजी पर तजुर्बात कर रहा है। माहिरीन के मुताबिक यह तरीक़ा मुस्तक़बिल में बरक़ी की तरसील के रिवायती निज़ाम को मुकम्मल तौर पर बदल सकता है। तहक़ीक़ी इदारों और टेक्नोलॉजी कंपनियों के इश्तराक से जारी इस मनसूबे में वायरलेस पावर ट्रांसमिशन के जरिए तवानाई को एक मुकाम से दूसरे मुकाम तक पहुँचाने की कोशिश की जा रही है। इस टेक्नोलॉजी में रेडियो वेव्स, माइक्रोवेव्स या मकानातीसी मैदान के जरिए बरक़ी मुंतकिल की जाती है, जिससे तारों और केबल्स की ज़रूरत कम हो सकती है। माहिरीन का कहना है कि अगरचे ये तजर्बा कामयाब रहा तो न सिर्फ बरक़ी की सरबराही सस्ती और महफूज हो जाएगी, बल्कि दूर दराज इलाकों तक बरक़ी पहुँचाना भी आसान हो जाएगा। इसके अलावा स्मार्ट शहरों, इलेक्ट्रिक गाड़ियों और जदीद सनती निज़ाम में भी इस टेक्नोलॉजी का वसी इस्तेमाल मुमकिन है। ताहम माहिरीन का कहना है कि अगर ये तजर्बा कामयाब रहा तो न सिर्फ बरक़ी की सरबराही सस्ती और महफूज हो जाएगी, बल्कि दूर दराज इलाकों तक बरक़ी पहुँचाना भी आसान हो जाएगा। इसके अलावा स्मार्ट शहरों, इलेक्ट्रिक गाड़ियों और जदीद सनती निज़ाम में भी इस टेक्नोलॉजी का वसी इस्तेमाल मुमकिन है। ताहम माहिरीन ने यह भी वाज़ेह किया है कि इस टेक्नोलॉजी को बड़े पैमाने पर नाफिज करने से पहले इसकी कारकर्दगी, लागत और हिफाजती पहलुओं पर मज़ीद तहक़ीक़ की ज़रूरत है। तेलंगाना हुकूमत ने ज़ात पात पर मुबन्नी सर्वे का डेटा किया जारी, कई अहम हक़ाइक़ से उठा पर्दा। तेलंगाना हुकूमत की जानिब से ज़ात पात पर मुबन्नी मरदमशुमारी की तफसीली रिपोर्ट जारी कर दी गई है, जिसमें रियासत की आबादी, समाजी ढांचे और मुख्तलिफ तबक़ात की नुमाइंदगी से मुतल्लिक़ अहम एदाद-ओ-शुमार सामने आए हैं। इस रिपोर्ट को रियासत की समाजी और सियासी सूरत हाल के तनाजुर में निहायत अहम करार दिया जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक तेलंगाना की कुल आबादी तकरीबन 3 करोड़ 54 लाख बताई गई है, जिसमें पसमानदा तबक़ात यानी BC की तादाद 1 करोड़ 64 लाख से ज़्यादा है। इसके अलावा दर्ज फहरिस्त ज़ातें यानी दलित 61 लाख से ज़्यादा है। मुस्लिम आबादी 44 लाख 54 हज़ार से ज़ायद है, जबकि कबायली तबक़ात की तादाद 37 लाख 5 हज़ार से पार कर गई है। मुस्लिम आबादी के हवाले से रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है कि रियासत में मुसलमानों का तनासुब 12.56% है। इनमें BC मुसलमानों की तादाद 35 लाख 76 हज़ार के करीब है, जबकि दीगर ज़ुमरों से ताल्लुक़ रखने वाले मुसलमानों की तादाद 8 लाख 80 हज़ार बताई गई है, जो रियासत के समाजी ढांचे में इनकी नुमायां मौजूदगी को ज़ाहिर करती है। रिपोर्ट में रियासत की बड़ी ज़ातों का भी तफसीली जायज़ा पेश किया गया है, जिसके मुताबिक मादिगा बरादरी 36.58 लाख के साथ सबसे बड़ी ज़ात के तौर पर सामने आई है, जबकि शेख मुस्लिम बरादरी 27.96 लाख के साथ नुमाया मुकाम रखती है। इसके अलावा मुदिराज तकरीबन 26 लाख, बंजारा लंबाड़ा 24 लाख, यादव 20 लाख, रेड्डी 17 लाख, गौड़ 16 लाख, माला 14 लाख, मनूरू कापू 13 लाख और परमाशाली तकरीबन 12 लाख की तादाद में मौजूद हैं। दीगर अहम तबक़ात में नाई ब्राह्मण 4 लाख 30 हज़ार, कुम्मा 3 लाख 68 हज़ार, ब्राह्मण 3 लाख 36 हज़ार और वेलमा 1 लाख 44 हज़ार शामिल हैं। माहिरीन के मुताबिक ये एदाद-ओ-शुमार रियासत में वसाइल की तकसीम, रिजर्वेशन पॉलिसी और सियासी हिकमत अमली के तय्युन में कुलीदी किरदार अदा कर सकते हैं।
हसद में अंधी बन गई चाची, 4 साल कमसिन को जूस के बहाने तेजाब पिला दिया। तेलंगाना के मिर्चल मलकाजगिरी जिले में एक खातून ने अपने बेटे को घर में कम अहमियत दिए जाने के एहसास में आकर अपने जेठ के 4 साल बेटे के साथ इंतहाई संगीन हरकत की और इसे तेजाब पिला दिया। ये वाक़या मेडीपल्ली पुलिस स्टेशन हुदूद में मंजराम पर आया। पुलिस के मुताबिक बुडुपुल के श्रीनिवास कॉलोनी के रिहायशी सतीश कुमार और अंजम्मा के 2 बेटे नागाराजू और जगदीश हैं। दोनों की शादियां हो चुकी हैं और इनके बच्चे भी हैं, जबकि पूरा खानदान एक ही घर में रहता है। छोटी बहू मंजुला को ये बात नागवार गुजरी के दादा अपने बड़े बेटे के 4 साल पोते से ज्यादा मोहब्बत करते हैं और इसके बच्चे को नजरअंदाज किया जा रहा है। हाल ही में दादा ने अपने बड़े बेटे की नाम रखवाई की दावत की, जिसके बाद मंजुला ने बच्चे को खत्म करने का इरादा कर लिया। इसने एक बार बच्चे का मुंह और नाक बंद करके इसे पकड़ लिया, लेकिन बच्चे की मां ने देख लिया तो इसने बहाना बनाकर बात टाल दी। एक और मौके पर वो बच्चे को घर की छत पर ले गई और रेलिंग पर बिठा दिया, जिस पर दादा ने इसे डांटा। बातजा इसी महीने की 9 तारीख को मंजुला बच्चे को किचन में ले गई और जूस पिलाने के बहाने चॉकलेट देने का लालच देकर इसे तेजाब पिला दिया। बच्चे की हालत खराब होने पर वालिदैन ने इसे फौरी तौर पर करीबी प्राइवेट हॉस्पिटल मुंतकिल किया, जहां इसका इलाज जारी है। चाहरशंबे की रात बच्चे की मां ने पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई, जिसके बाद मुकदमा दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी गई हैं। पार्टी बदलने के केस में स्पीकर और 9 अरकान असेंबली को तेलंगाना हाईकोर्ट की नोटिस। तेलंगाना की सियासत में हलचल मचाने वाले पार्टी इन्हिराफ केस में अहम पेशरफ्त सामने आई है, जहां तेलंगाना हाईकोर्ट ने स्पीकर समेत 9 अरकान असेंबली को काउंटर दाखिल करने की हिदायत जारी की है। BRS से कांग्रेस में शामिल होने वाले 9 MLAs के खिलाफ दायर अर्जियों पर जुमेरात को समाअत करते हुए अदालत ने इस मामले को संजीदगी से लिया। दरख्वास्त गुजारों ने स्पीकर के इस फैसले को चैलेंज किया है, जिसमें मुतल्लिका अरकान असेंबली को पार्टी तब्दील न करने वाला करार दिया गया था। अदालत ने अपने रिमार्क्स में वाज़ेह किया है कि इब्तिदाई तौर पर पेश किए गए दलाइल की रोशनी में मामला तफसीली वजाहत का मुतकाजी है, इसलिए तमाम फरीक़ैन को तहरीरी जवाब दाखिल करना जरूरी होगा। अदालत ने जिन अरकान असेंबली को नोटिस जारी किया है, इनमें दानम नागेंदर, कोडम श्रीहरि, पोचाराम श्रीनिवास रेड्डी, RK पोड़ी गांधी, बोंडला कृष्णा मोहन रेड्डी, काले यादయ్య, प्रकाश रेड्डी, डॉक्टर संजय और T वेंकट राव शामिल है। हाईकोर्ट ने वाज़ेह किया है कि तमाम अरकान अपने मौक़िफ़ की वजाहत करते हुए काउंटर हलफनामे दाखिल करें, जबकि स्पीकर को भी अपने फैसले की कानूनी बुनियाद पेश करने का हुक्म दिया गया है। अदालत ने कहा है कि पार्टी इन्हिराफ जैसे हसास आईनी मामले में शफाफियत और कानून की पासदारी निहायत अहम है, इसलिए तमाम पहलुओं का बगौर जायजा लिया जाएगा। मज़ीद समाअत के लिए मुकदमा 6 मई तक मुलतवी कर दिया गया। हैदराबाद में खवातीन की हिफाजत के लिए पिंक पेट्रोल ड्रोन टीमों का आगाज। रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स यानी RPF हैदराबाद ने खवातीन मुसाफिरों की हिफाजत के लिए जदीद पिंक पेट्रोल ड्रोन टीमों का आगाज किया है। ये मुनफरिद इक़दाम 16 अप्रैल 2026 को शुरू किया गया, जिसमें खवातीन एहलकार जदीद ड्रोन टेक्नोलॉजी के जरिए निगरानी करेंगी। ये ड्रोन नाइट विजन, थर्मल सेंसर और हाई डिफिनेशन कैमरों से लैस है, जो MMTS ट्रेनों में सफर करने वाली खवातीन की हिफाजत को यकीनी बनाएंगी। हुक्काम के मुताबिक ये इक़दाम खवातीन की सिक्योरिटी को मज़ीद मजबूत बनाने की जानिब एक अहम कदम है। महकमे वाटर वर्क्स का कस्टमर केयर सेंटर कारगर बनाया गया। हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन वाटर सप्लाई एंड सीवरेज बोर्ड के कस्टमर केयर की खिदमत जुमेरात को सुबह के वक्त तकनीकी खराबी की वजह से मुतासर रही, जिसकी वजह से इस सेंटर की खिदमत और वाटर टैंकर्स की बुकिंग का निज़ाम मुतासर रहा। ताहम दोपहर तक इस मसले को हल कर लिया गया। महकमे वाटर वर्क्स ने बातज़ा बताया कि मेट्रो कस्टमर केयर नंबर 155313 पर IVRS सिस्टम में पेश आने वाली तकनीकी खराबी दूर कर दी गई है और तमाम फोन लाइन्स मामूल के मुताबिक काम कर रहे हैं। बयान में कहा गया है कि इस खराबी को BSNL की तकनीकी टीम के ताउन से हंगामी बुनियादों पर ठीक किया गया। अब सारिफिन दोबारा 155313 नंबर पर कॉल करते हुए शिकायत दर्ज करा सकते हैं, खिदमत हासिल कर सकते हैं और मालूमात हासिल कर सकते हैं। चूँकि सुबह के वक्त कस्टमर केयर नंबर गैर फाल हो गया था, इसलिए महकमे वाटर वर्क्स ने सारिफिन को वाटर टैंकर बुक करने के लिए मुतबादिल तरीके इस्तेमाल करने का मशवरा दिया था। नमाज से वापसी तक गाड़ी की डिक्की से सोना और रकम चोरी। हैदराबाद के पुराने शहर में वाक़या। चोरों की जानिब से अब मसाजिद के बाहर खड़ी गाड़ियों को भी निशाना बनाया जा रहा है। हालिया वाक़े में नमाज अदा करने के लिए जाने वाले एक शख्स की गाड़ी की डिक्की से सोने के बिस्किट्स और नकदी चोरी कर ली गई। अलीबाग काले पत्थर के मोहम्मद सिराज की गुलजार हाउस इलाके में सोने की दुकान है। वो परसों दुकान जा रहे थे कि रास्ते में ज़ोहर की नमाज अदा करने के लिए जामा मस्जिद हाफिज डंका मुगलपुरा के पास रुके। वो नमाज अदा करने के लिए चले गए। नमाज से वापसी पर मालूम हुआ कि उनकी गाड़ी की डिक्की से तकरीबन 7 तोले सोने के बिस्किट्स, 60,000 रुपये नकद रकम और दुकान की चाबियां चोरी हो चुकी हैं। इस वाक़े के सिलसिले में मीरचौक पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज करवाई गई है। खवातीन रिजर्वेशन को हदबंदी से जोड़ना मरकज की मुनज़्ज़म साजिश, कविता ने कहा। सदर तेलंगाना जागृति के कविता ने अपने बयान में खवातीन रिजर्वेशन बिल को हदबंदी बिल से जोड़ने को एक बड़ी साजिश करार देते हुए शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार किया। उन्होंने कहा कि आज पार्लियामेंट में खवातीन रिजर्वेशन बिल पर बहस हो रही है, जो खवातीन के लिए निहायत अहम दिन है। इसी के साथ हल्क़े जात में इजाफा यानी डिलिमिटेशन हदबंदी के मामले पर भी गौर किया जा रहा है।
تاہم خواتین بل کو پہلے ہی منظور کیا جا چکا ہے اور اب اسے ڈی لمیٹیشن سے جوڑنا مرکز کی منظم سازش ہے۔ کویدا نے کہا کہ خواتین بل اور ڈی لمیٹیشن دو الگ الگ معاملات ہیں، لیکن مرکز خواتین کے کندھوں پر بندوق رکھ کر ڈی لمیٹیشن کو نافذ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ حلقہ جات میں 50% اضافے کی بات بظاہر درست لگتی ہے، لیکن اس سے تلنگانہ کو شدید نقصان پہنچ سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بہار جیسی ریاستوں کے مقابلے میں تلنگانہ کو کم سیٹیں ملنے کا خدشہ ہے، جس سے ریاست کی سیاسی اہمیت میں کمی آئے گی۔ انہوں نے نشاندہی کی ہے کہ اس وقت پارلیمنٹ میں تلنگانہ کی نمائندگی 3.13% ہے اور ڈی لمیٹیشن کے بعد بھی یہ تناسب برقرار رہنا چاہیے۔ کویدا نے خبردار کیا ہے کہ اگر تلنگانہ کی سیاسی اہمیت کو کم کیا گیا تو عوام ایک اور تلنگانہ جیسی تحریک شروع کرنے پر مجبور ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ پہلے ہی مرکز کی جانب سے ریاست کو فنڈز نہیں مل رہے ہیں اور ریاست کے کسی بھی پروجیکٹ کو قومی درجہ نہیں دیا جا رہا ہے، ایسے میں سیاسی نمائندگی میں کمی مزید نقصان دہ ہوگی۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ خواتین بل کو ڈی لمیٹیشن سے جوڑنے کے بجائے اس میں BC خواتین کے لیے سب کوٹا شامل کیا جائے۔ ڈی لمیٹیشن کے بعد تلنگانہ اور آندھرا پردیش میں لوک سبھا حلقوں کی تعداد، امت شاہ کا پارلیمنٹ میں بیان۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے کہا ہے کہ ڈی لمیٹیشن یعنی حلقوں کی اثر-نو حد بندی کی وجہ سے جنوبی ریاستوں کے ساتھ کوئی ناانصافی نہیں ہوگی۔ انہوں نے بتایا کہ آندھرا پردیش میں لوک سبھا کی سیٹیں 25 سے بڑھ کر 38 ہو جائیں گی، تلنگانہ میں یہ تعداد 17 سے بڑھ کر 26 ہو جائیں گی، کرناٹک میں 28 سے 42، تمل ناڈو میں 39 سے 59 اور کیرالہ میں 20 سے بڑھ کر 30 سیٹیں ہو جائیں گی۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ جنوبی ریاستوں میں آبادی کے تناسب سے بھی زیادہ سیٹوں میں اضافہ ہوگا۔ اپوزیشن پر تنقید کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وہ جھوٹی باتیں پھیلا کر عوام کو تشویش میں مبتلا کر رہے ہیں۔ خواتین ریزرویشن اور ڈی لمیٹیشن سے متعلق بلوں پر لوک سبھا میں بحث کے دوران امت شاہ نے یہ تفصیلات پیش کی۔ تلنگانہ میں آگ برستی دھوپ، کئی اضلاع میں درجہ حرارت 43 ڈگری کے پار، 19 اپریل سے بارش کی بھی امید۔ تلنگانہ بھر میں سورج کی تپش نے شدت اختیار کر لی ہے، جہاں صبح 9 بجے سے ہی دھوپ کی شدت اس قدر بڑھ رہی ہے کہ عوام کا گھروں سے باہر نکلنا مشکل ہو گیا۔ شدید گرمی کے ساتھ گرم ہوائیں بھی چلنے لگی، جس سے لوگ بے حال ہو رہے ہیں۔ اسی صورتحال کے پیش نظر حیدرآباد محکمہ موسمیات نے ایک اہم اعلامیہ جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ گزشتہ 4 دنوں سے ریاست میں درجہ حرارت 43 ڈگری سیلسیس سے تجاوز کر رہا ہے۔ محکمہ نے ریاست کے 33 اضلاع کے لیے اورنج الرٹ جاری کرتے ہوئے خبردار کیا ہے کہ آئندہ 5 دنوں تک گرمی کی شدت میں مزید اضافہ ہوگا۔ محکمہ موسمیات نے عوام کو خاص طور پر دوپہر کے اوقات میں غیر ضروری طور پر باہر نکلنے سے گریز کرنے اور احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت دی ہے۔ اعداد و شمار کے مطابق نرمل اور نظام آباد میں سب سے زیادہ 43.5 ڈگری درجہ حرارت ریکارڈ کیا گیا، جبکہ کاماریڈی، منچریال اور نلگونڈا میں 43.4 ڈگری، جگتیال میں 43.3 اور کریم نگر میں بھی 43.3 ڈگری درجہ حرارت درج کیا گیا۔ دارالحکومت حیدرآباد میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 41.4 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ تاہم محکمہ موسمیات نے یہ بھی پیشخاسی کی ہے کہ 19 سے 22 اپریل کے دوران تلنگانہ کے شمالی مشرقی اور مغربی اضلاع میں بارش کا امکان ہے، جس سے عوام کو شدید گرمی سے کچھ راحت مل سکتی ہے۔ حیدرآباد آنے والے طیارے کو دوسرے طیارے نے ٹکر مار دی، دہلی ایئرپورٹ پر حادثہ۔ قومی دارالحکومت دہلی کے اندرا گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ایک حادثہ پیش آیا، جہاں رن وے کے قریب کھڑے آکاسا ایئر کے طیارے کو اسپائس جیٹ کے طیارے نے سائڈ سے ٹکر مار دی۔ اطلاعات کے مطابق آکاسا ایئر کا طیارہ دہلی سے حیدرآباد روانگی کے لیے رن وے پر موجود تھا، جبکہ اسپائس جیٹ کا طیارہ پارکنگ کی طرف بڑھ رہا تھا کہ اس دوران سائڈ سے ٹکر ہو گئی۔ حادثے میں اسپائس جیٹ کے دائیں بازو کو نقصان پہنچا، جبکہ آکاسا ایئر کے بائیں حصے کو بھی معمولی نقصان ہوا۔ تاہم خوش قسمتی سے تمام مسافر اور عملہ محفوظ رہے۔ آکاسا ایئر کے ترجمان کے مطابق مسافروں اور عملے کو فوری طور پر طیارے سے اتار لیا گیا اور ان کی حفاظت کو اولین ترجیح دی گئی۔ مسافروں کو حیدرآباد پہنچانے کے لیے متبادل انتظامات کیے گئے۔ ایئرپورٹ حکام نے واقعے کی تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ حادثے کی مکمل تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں تاکہ وجوہات کا تعین کیا جا سکے۔ آندھرا پردیش میں خوفناک سڑک حادثہ، کرناٹک کے 8 افراد ہلاک، مندر کے درشن جانے کے دوران حادثہ۔ آندھرا پردیش میں ایک خوفناک سڑک حادثہ پیش آیا، جہاں بولیرو گاڑی اور لاری کے درمیان شدید ٹکر کے نتیجے میں 8 افراد ہلاک اور 12 دیگر شدید زخمی ہو گئے۔ یہ افسوسناک واقعہ کرنول ضلع کے مندرالیم منڈل کے چلگوڈونا علاقے کے قریب پیش آیا۔ زخمیوں کو فوری طور پر ایمگنور کے سرکاری اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں بعض کی حالت نازک بتائی جا رہی ہے۔ اطلاعات کے مطابق مرنے والے افراد کا تعلق کرناٹک کے چکمنگلور سے ہے، جو منترالیم میں درشن کے لیے آ رہے تھے کہ راستے میں یہ دردناک حادثہ پیش آیا۔ حادثے کو دیکھتے ہی مقامی افراد نے فوری طور پر پولیس کو اطلاع دی۔ پولیس نے جائے وقوع پر پہنچ کر لاشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے سرکاری ہاسپٹل منتقل کر دیا اور مقدمہ درج کر کے تحقیقات شروع کر دی۔ ذرائع کے مطابق مرنے والوں میں 5 خواتین اور ایک کم سن بچے بھی شامل ہے۔ عوام پر مہنگائی کا نیا بار، صابن بھی مہنگے، روزمرہ اخراجات میں اضافہ۔ ملکی معروف FMCG کمپنی ہندوستان یونیلیور لمیٹڈ نے صابن کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا ہے، جس سے عام صارفین پر ایک اور مہنگائی کا بوجھ پڑ گیا ہے۔ کمپنی کے مطابق خام مال، پیکیجنگ اور ٹرانسپورٹ کے بڑھتے اخراجات کی وجہ سے یہ فیصلہ کرنا پڑا۔ اطلاعات کے مطابق لیریل، پیرس اور ڈو جیسے مقبول برانڈز کی قیمتوں میں 100 گرام پر تقریباً 2 سے 3 روپے تک اضافہ کیا گیا، جو کہ اوسطاً 3 سے 5% بنتا ہے۔ نئی قیمتوں کے مطابق لیریل صابن 41 روپے، پیرس صابن 42 روپے، جبکہ ڈو سیرم صابن 60 روپے اور ڈو پنک صابن 70 روپے تک پہنچ گیا ہے۔ کمپنی نے صرف صابن
صابن ہی نہیں بلکہ دیگر مصنوعات جیسے سرف اور ریڈ لیبل چائے کی قیمتوں میں بھی جزوی اضافہ کیا ہے۔ یاد رہے کہ گزشتہ سال جی ایس ٹی شرح میں تبدیلی کے بعد کمپنی نے قیمتوں میں کمی کی تھی، تاہم اب بین الاقوامی حالات کی وجہ سے دوبارہ اضافہ کیا گیا ہے۔ ماہرین کے مطابق صابن کی تیاری میں استعمال ہونے والا اہم خام مال پام فیٹی ایسڈ ڈسٹلیٹ یعنی پی ایف اے ڈی کی قیمتوں میں زبردست اضافہ ہوا ہے، جس کی بڑی وجہ پام آئل کی قلت اور عالمی منڈی میں اتار چڑھاؤ ہے۔ اس کے علاوہ مغربی ایشیا میں جاری جغرافیائی کشیدگی، سپلائی چین میں رکاوٹیں، ایندھن اور ٹرانسپورٹ کے بڑھتے اخراجات نے بھی قیمتوں کو متاثر کیا ہے۔ کمپنی کے نمائندوں کا کہنا ہے کہ بڑھتی لاگت کے باوجود صارفین پر کم سے کم بوجھ ڈالنے کی کوشش کی گئی ہے، تاہم موجودہ حالات میں قیمتوں میں اضافہ ناگزیر ہو گیا تھا۔ فاسٹ ٹیگ میں ذرا سی گڑبڑ مہنگی پڑے گی، غلط نمبر لگا تو اکاؤنٹ فوراً ہوگا بلاک۔ ملک بھر میں فاسٹ ٹیگ استعمال کرنے والوں کے لیے ایک اہم اور سخت انتباہ جاری کیا گیا ہے۔ نیشنل ہائی وے اتھارٹی آف انڈیا نے واضح کیا ہے کہ اب فاسٹ ٹیگ کے غلط استعمال پر زیرو ٹالرنس پالیسی اپنائی جائے گی اور قواعد کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف فوری کارروائی ہوگی۔ اتھارٹی کے مطابق اگر کسی فاسٹ ٹیگ کا نمبر متعلقہ گاڑی کے رجسٹریشن نمبر سے مطابقت نہیں رکھتا تو ایسے فاسٹ ٹیگ کو بغیر کسی پیشگی اطلاع کے فوری طور پر بلاک کر دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ تمام بینکوں کو سختی سے ہدایت دی گئی ہے کہ وہ فاسٹ ٹیگ جاری کرتے وقت گاڑی کے رجسٹریشن نمبر کی مکمل اور لازمی تصدیق کریں تاکہ کسی بھی قسم کی بے ضابطگی کو روکا جا سکے۔ نئے قواعد کے تحت ایک ہی گاڑی کے لیے ایک سے زائد فاسٹ ٹیگ رکھنا یا کسی دوسری گاڑی پر فاسٹ ٹیگ کا استعمال کرنا سنگین خلاف ورزی تصور کیا جائے گا۔ ایسے معاملات میں نہ صرف فاسٹ ٹیگ کو ان ایکٹیو کر دیا جائے گا بلکہ اسے بلیک لسٹ میں بھی شامل کیا جائے گا، جس کے بعد ٹول پلازا پر لین دین ممکن نہیں ہوگا۔ حکام کا کہنا ہے کہ حالیہ دنوں میں فاسٹ ٹیگ کے غلط استعمال اور دھوکہ دہی کے کئی معاملات سامنے آئے ہیں، جن کی روک تھام کے لیے یہ سخت اقدامات ناگزیر ہو گئے تھے۔ ان نئے ضوابط کے نفاذ سے ٹول کلیکشن سسٹم میں شفافیت آئے گی، ریونیو کے نقصانات میں کمی ہوگی اور صارفین کو بہتر سہولت فراہم کی جا سکے گی۔ اتھارٹی نے تمام صارفین کو مشورہ دیا ہے کہ وہ فوری طور پر اپنے فاسٹ ٹیگ کی تفصیلات چیک کریں اور یقینی بنائیں کہ وہ درست گاڑی کے ساتھ ہی منسلک ہیں، ورنہ کسی بھی وقت ان کا فاسٹ ٹیگ بلاک ہو سکتا ہے۔ ایک شہنشاہ نے دولت کا سہارا لے کر ہم غریبوں کی محبت کا اڑایا ہے مذاق، خواتین تحفظات بل کی مخالفت میں بیرسٹر اویسی کا پارلیمنٹ میں خطاب۔ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسدالدین اویسی نے پارلیمنٹ میں خواتین ریزرویشن بل کی کھل کر مخالفت کرتے ہوئے کئی اہم اور سنگین سوالات اٹھائے۔ انہوں نے کہا کہ یہ بل صرف خواتین کے ریزرویشن تک محدود نہیں بلکہ اس کے اثرات ملک کے وفاقی ڈھانچے اور پارلیمانی جمہوریت پر بھی پڑ سکتے ہیں۔ بیرسٹر اویسی نے کہا کہ مجوزہ حلقہ بندی یعنی ڈی لمیٹیشن کے ذریعے جنوبی ہند کی ریاستوں کی سیاسی طاقت کم ہو سکتی ہے، جبکہ زیادہ آبادی والی ریاستوں کو فائدہ پہنچے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ اس سے چھوٹی ریاستوں کی آواز کمزور ہوگی جو براہ راست وفاقی اصولوں کے خلاف ہے۔ انہوں نے مزید خدشہ ظاہر کیا ہے کہ اس عمل کے نتیجے میں او بی سی اور مسلم طبقات کی نمائندگی متاثر ہو سکتی ہے۔ اویسی نے سوال کیا کہ آیا یہ بل واقعی سب کو ساتھ لے کر چل رہا ہے یا کچھ طبقات کو پیچھے چھوڑ رہا ہے؟ پارلیمانی طریقہ کار پر بھی تنقید کرتے ہوئے انہوں نے الزام لگایا کہ بل پیش کرنے سے پہلے ضروری قواعد اور نوٹس کی مدت پر صحیح طریقے سے عمل نہیں کیا گیا، جو پارلیمانی اصولوں کی خلاف ورزی ہے۔ بحث کے دوران بیرسٹر اویسی نے معروف شاعر ساحر لدھیانوی کا شعر ایک شہنشاہ نے دولت کا سہارا لے کر ہم غریبوں کی محبت کا اڑایا ہے مذاق پڑھ کر حکومت پر طنز کیا اور کہا کہ آج بھی غریب مسلم اور او بی سی طبقات کی آواز کو نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے اشعار کے ذریعے یہ پیغام دیا ہے کہ طاقتور طبقات کے سامنے کمزور طبقات کی جدوجہد کو اہمیت نہیں دی جا رہی ہے۔ سی بی ایس سی 10th کلاس کے ایگزام میں سری نگر کی نابینا لڑکی کو 95% نشانات حاصل۔ سی بی ایس سی یعنی سینٹرل بورڈ آف سیکنڈری ایجوکیشن نے چہارشنبے کو 10th کلاس کے نتائج کا اعلان کر دیا۔ ان نتائج میں جموں اینڈ کشمیر کے شہر سری نگر کی نابینا لڑکی زینب بلال نے 95% نشانات کے ساتھ کامیابی حاصل کی۔ 10th کلاس کے جملہ 500 نشانات میں سے زینب کو 475 نشانات حاصل ہوئے۔ اس طرح زینب بلال وادی کشمیر کی ایسی اولین طالبہ بن گئی ہیں جنہوں نے نابینا ہونے کے باوجود امتیازی کامیابی حاصل کی۔ ترکیہ کے اسکول میں خونی کھیل، طالب علم کی اندھا دھند فائرنگ، 9 افراد ہلاک، کئی زخمی۔ ترکیہ کے ایک اسکول میں پیش آنے والے دل دہلا دینے والے واقعے نے پورے ملک کو ہلا کر رکھ دیا ہے، جہاں ایک طالب علم نے 2 کلاس رومز میں اندھا دھند فائرنگ کر دی۔ اس خوفناک حملے میں ایک ٹیچر سمیت 9 افراد ہلاک جبکہ 13 دیگر شدید زخمی ہو گئے۔ زخمیوں میں سے 6 کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ یہ واقعہ صوبے کوہرمان مورائش کے ایک اسکول میں پیش آیا۔ ترکیہ کے وزیر داخلہ مصطفیٰ کے مطابق حملہ آور طالب علم ایک ریٹائرڈ پولیس افسر کا بیٹا تھا جو اسکول میں 5 بندوقیں اور 7 میگزین لے کر پہنچا تھا اور اسی نے اس خونی واردات کو انجام دیا۔ واقعے کے بعد خود حملہ آور بھی ہلاک ہو گیا، تاہم یہ واضح نہیں ہو سکا کہ اس نے خودکشی کی یا پولیس کی کارروائی میں مارا گیا۔ حکام کے مطابق واقعے کی وجوہات تاحال معلوم نہیں ہو سکی اور تحقیقات جاری ہیں۔ قابل ذکر بات یہ ہے کہ ترکیہ میں گزشتہ 2 دنوں کے دوران اس نوعیت کا یہ دوسرا واقعہ ہے۔ اس سے پہلے شانلی عرفہ صوبے کے ایک ہائی اسکول میں فائرنگ کے واقعے میں 16 افراد زخمی ہوئے تھے، جس کے اگلے ہی دن یہ المناک سانحہ پیش آیا جس نے سیکورٹی انتظامات پر سنگین سوالات کھڑے کر دیے ہیں۔ ویڈیو کو لائک شیئر کیجیے اور ہمارے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے اس کے بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیجیے تاکہ ایسی ہی تازہ ترین خبریں آئندہ بھی آپ کو ملتی رہیں۔